मुदस्सर इकबाल साहब, बहुत अहम इस मौके के ऊपर सवाल जो है वो सामने आया है कि पाकिस्तान का किरदार इसके अंदर काफ़ी अहम हो गया है, और अमरीकी सदर ने फॉक्स न्यूज़ से गुफ्तगू की है। शहबाज शरीफ मेरे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है और बहुत गर्मा गर्म मुज़ाकरात चल रहे हैं इस वक्त। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस वक्त ये है कि जंग बंदी का मामला हो, सीज फायर का मामला हो, या उससे बढ़कर जो अभी उसकी एक्सटेंशन की बात करें जैसे पाकिस्तान कर रहा है, तो अच्छी बात ये है कि ट्रंप इंतज़ामिया ने भी और प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से भी एक पॉजिटिव जेस्चर आया है, ईरान की जानिब से भी एक पॉजिटिव जेस्चर है। देखिए, ईरान के ऊपर जंग मुसल्लत की गई है। ईरानी इस वक्त मुश्किल में है कि उनके अब पुलों पर, बिजली घरों पर हमलों की धमकी हो रही है। सबसे बुनियादी चीज़ ये है कि पूरी दुनिया को मालूम होना चाहिए कि ये वॉर क्राइम है, कि अगर आप शहरी आबादियों पर हमले करें, आप उनकी ऐसी तंसीबात पर हमले करें, ये वॉर क्राइम है। और वॉर क्राइम करते हुए उसको डिनाई भी नहीं किया गया, बल्कि उसको रद्द कर दिया गया कि नहीं, ये वॉर क्राइम नहीं है। आपने गुफ्तगू भी प्रेसिडेंट ट्रंप की सुनी। लेकिन इस वक्त पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं, वो ये चाह रहे हैं कि खित्ते में ये एक तबाहकुन जंग का आगाज हो जाएगा। जंग तो ऑलरेडी है, लेकिन अगर ये शहरी तंसीबात पर हमले हों, पुलों को तबाह किया जाए, बिजली घरों को तबाह किया जाए, पहले भी सिविलियंस की बहुत ज़्यादा ईरान में शहादतें हो चुकी हैं, और अब भी अगर ये अमल किया गया तो खासा मुश्किल होगा। लेकिन पाकिस्तान की कोशिशों को दोनों जानिब से अगर सराहा जा रहा है, दोनों जानिब से ये कोशिश भी हो रही है कि ये जंग ना हो, तो ये बहुत अच्छी है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको यहाँ बहुत क्लियरली है कि अमेरिका में इस वक्त जो सूरत हाल है, वो ये है कि ऐसी जंग प्रेसिडेंट ट्रंप आगाज कर चुके हैं जिसको ख़त्म करना भी उनके लिए खासा मुश्किल हो रहा है, कि उन्हें मालूम नहीं है कि इसका कोई मंसूबा या हिकमत अमली मौजूद ही नहीं थी कि जंग शुरू तो की है, जंग को किस तरह से ख़त्म करेंगे, कोई वाज़ेह मंसूबा नज़र नहीं आया। और फिर हमने ये भी देखा है कि ट्रंप ने ऐसी धमकियां देकर खुद को भी ऐसे मोड़ पर ला खड़ा किया है जिन्हें अमेरिकी फौज एक ही बार में अमली जामा नहीं पहना सकती। हमलों का सिलसिला बहरहाल बहुत बड़ा ही क्यों ना हो, ईरानी हुकूमत को फौरी तौर पर जंग बंदी पर आमादा नहीं करेगा कि आप डरा कर, धमका कर जंग बंद कर लें, ऐसा मुमकिन नहीं है। ट्रंप ने तो ये कहा था कि 8 बजे हम 2-4 घंटों में ईरान के हर पुल और हर बिजली घर को तबाह कर देंगे, लेकिन ऐसा मुमकिन भी उनकी जानिब से नहीं है। तो ट्रंप खुद एक ऐसी जंग में तय दर तय आ रहे हैं, फंसते चले जा रहे हैं, कि अब वो शदीद जंग करके ही इससे अपने आप को निकालने की कोशिश करेंगे। आपको याद हो, आपने पढ़ा हो, अगर वियतनाम की जंग में जिस तरह अमेरिका फंसा था, तो उसके बाद निकलना उसके लिए खासा मुश्किल था। लेकिन ईरान उससे बहुत आगे है। ईरान ने जो अपना रिएक्ट किया है, पूरी दुनिया ये समझ रही थी कि शायद 4 दिन या मैक्सिमम 1 वीक, उसके बाद ईरान जो है वो घुटनों पर आ जाएगा। लेकिन दूसरा महीना जारी है, ईरान ने बड़ा जबरदस्त किस्म का रिबटल दिया, लेकिन वो जंग को जंग की सूरत में था। अब अमेरिका की जानिब से इस किस्म के जुमले अमेरिकी प्रेसिडेंट की जानिब से कि वो पुलों को तबाह करेंगे, वो बिजली घरों को तबाह करेंगे, वो ऐसी तंसीबात पर हमले करेंगे, ये एक कमजोर फुट पॉइंट होता है जब आपके पास जंग को फौज के साथ, जंग को जंग के साथ जवाब ना दे सकें, तो फिर आप शहरी इलाकों पर और शहरियों पर हमले शुरू कर देते हैं। और इसका अमल हमने देखा है मुसलसल, क्योंकि इसराइल इस किस्म की जंग गजा में करता आया है और उसने पूरी शहरी तंसीबात को तबाह किया है। तो शायद वही सोच उनके ज़हन में आ रही है। लेकिन ईरान जो है वो रकबे के लिहाज से अमेरिका के बड़े-आज़मी हिस्सों के तकरीबन 1/3 के बराबर है, बहुत बड़ा मुल्क है। ईरान की उतनी आबादी शायद अपने रकबे के लिहाज से ना हो, लेकिन वो बहुत बड़ा मुल्क है। और अमेरिका को माहिरीन ये भी बताते हैं ना, ईरान की आम जौहरी तंसीबात और कुछ बुनियादी ढांचे के जो एरियाज़ हैं, और इल्म है अमेरिका को, लेकिन मगर हज़ारों दीगर अहदाफ की निशानदही और उन्हें कितने कम वक्त में तबाह करना, ये अमेरिका के लिए मुमकिन नहीं है कि कहाँ-कहाँ, किधर-किधर उनकी फ़ौजी तंसीबात हैं, कहाँ जौहरी तंसीबात हैं, ये इतना आसान नहीं है। और ख़ुद अमेरिकी, आप अगर उनके थिंक टैंक्स की चीज़ें पढ़ रहे हों, वहाँ से पढ़ रहे हों, वो खुद ये इस बात को तस्लीम करते हैं कि ये एक धमकी बहुत बड़ी है, और उस धमकी को अगर अमेरिका आज तक काबू कर चुका होता, तो वो जितनी भी स्ट्रेटेजिक उनकी जगह हैं ईरान की, वो तबाह कर चुका होता। लेकिन वो तबाही नहीं कर पाए। यकीनी तौर पर बड़ी लीडरशिप की शहादतें ईरान में हो चुकी हैं। पहली टियर, सेकंड टियर, उन लोगों के लिए शहादतें एक बहुत बड़ा दबाव है।
لیکن جو امریکہ چاہ رہا تھا اسٹریٹجک دباؤ بڑھا سکیں وہ اس لحاظ سے اتنا بڑھا نہیں پایا ہے، اور امریکہ کی ایک شکست ہے، پوری دنیا اس کے ساتھ نہیں ملی ہے، تو وہاں اس کے لیے مشکلات ہو گئی ہیں۔ اب ایران کی جانب سے دوسری جانب ہم دیکھیں کہ وہ مڈل ایسٹ کی کنٹریز پر جس طرح سے حملے ہوئے، اور آج سعودی عرب پر جس قسم کا حملہ ہوا، پاکستان کا سعودیہ کے ساتھ ایک ڈیفنس پیکٹ ہے، پاکستان اس پہ بھی کہہ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان نے آج دونوں طرف ریکویسٹ کی کہ اس جنگ کو کسی بھی طرح سے نہ بڑھایا جائے۔ تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کے لیے جو اس قسم کی دھمکیاں ہیں وہ کر کے، اگر خدا نخواستہ، اگر ہم تصور کرتے ہیں خدا نخواستہ ایران پر اسی طرح سے حملے کرنا شروع کرے، تب بھی امریکہ اگلے ایک مہینہ بھی اس قسم کے حملوں کے بعد ایران کو شکست نہیں دے پائے گا، اس کو مجبور نہیں کر پائے گا اس چیز کا بھی۔ لیکن اس کا نقصان کیا ہوگا؟ مڈل ایسٹ کے جو کنٹریز جہاں پر امریکی تنصیبات ہیں وہاں پر جوابی حملے ایران کی جانب سے ہوں گے، تو پھر ایک نئی اور بڑی جنگ کی طرف جا سکتا ہے یہ علاقہ۔ اس لیے میرا خیال ہے کہ اس وقت بھی سوچنے کی بات ہے، جو امریکہ نے دھمکی دے دی، ایران نے آگے سے جوابی دھمکی دے دی، جی اس کے بعد اب دوبارہ مذاکرات اور بات چیت کی جانب جایا جائے تو حالات بہتر ہو سکتے ہیں، اور ہم بینگ پاکستانی تو یہ امید بھی رکھیں گے کہ جس طرح سے جو میڈیشن کروا رہے ہیں وہ بھی اس میں شامل ہوں۔ تو اچھا مدثر صاحب، جس طرح سے ہم نے دیکھا ڈیڈ لائن کی باتیں پہلے بھی ہوتی رہی ہیں، پہلے مارچ میں 48 گھنٹے کی، پھر 5 دن کی، پھر 10 دن کی توسیع اس میں کی گئی، پھر 6 اپریل کو ایک آخری ڈیڈ لائن دی گئی، اس کے بعد 8 اپریل کو 8 بجے کی ڈیڈ لائن دی گئی۔ تو کیا یہ آخری ڈیڈ لائن واقعی آخری تصور کی جا رہی امریکہ کی جانب سے، یا پھر یہ مذاکرات کی ٹیبل پر لانے کے لیے ایک پینترا تھا امریکہ کی جانب سے؟ دیکھیں، جب آپ جنگ میں ہوتے ہیں پھر آپ دھمکیاں بھی دیتے ہیں، آپ ڈیڈ لائن بھی دیتے ہیں، آپ ساتھ میں حملے بھی کر رہے ہوتے ہیں، یہ تمام تر چیزیں اس کے ساتھ ہیں، اور اس میں جتنا بھی عمل دیکھیں، اور ڈرانا بھی آپ کو مقصود ہوتا ہے، دھمکانا بھی مقصود ہوتا ہے، یہ جنگ کے ایک پارٹ ہے، مذاکرات کے بھی ایک پارٹ ہے۔ تو یہ جو دی جا رہی تھی ڈیڈ لائن، اور یہی میں ڈیڈ لائن جب بھی پہلی ڈیڈ لائن دی گئی، اور اسپیشلی جب بہت زیادہ ایگریسو اور بڑی ایبیوسو قسم کی لینگویج پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جانب سے استعمال کی گئی، تو تب میں نے اب دوستوں میں بیٹھے ہوئے یہ کہا تھا کہ اب یہ حالت ہو گئی ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے ان کو پھر صلح ہی کر لینی چاہیے، اگر وہ اس دھمکیوں تک اور گالیوں تک آ گئے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اس قسم کی لینگویج اور اس قسم کی دھمکیاں تب ہوتی ہیں کہ جب آپ کچھ حاصل نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں، تو وہ اپنے فوجیوں کو چھڑانے کو اتنی بڑی کامیابیاں تصور کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے فوجیوں کو چھڑا لیا ہے، اپنی چیزوں کر لی ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ ان کے جہاز بھی گرا دیے اس ایران کے حوالے سے، جس کے آج سے 2 ہفتے پہلے وہ کہہ چکے تھے کہ ان کی بحریہ ہم نے ختم کر دی ہے، ان کی فضائیہ ہم نے ختم کر دی، ان کی جو باقی فوج ہے وہ ختم کر دی، ان کی لیڈرشپ ختم کر دی۔ اس کے باوجود ان کے جہاز تباہ ہوئے، پوری دنیا میں رپورٹ ہوا، سب نے دیکھا ہے۔ لیکن اب اس میں یہ دھمکیاں چلیں گی، ان کی وہ دھمکیاں دیتے رہیں گے، لیکن اس سب میں اگر پاکستان کی کوششیں، میں اس جانب آپ کے لاؤں گی جو آپ کے مسلسل سکرین پر بھی چل رہا ہے کہ آپ کو بھی بتایا گیا، فوکس سے بات کی ہے پریزیڈنٹ نے، ٹرمپ نے، تو پرائم منسٹر شہباز شریف کے حوالے سے جو بات کی ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ وہ اگر پاکستان کی وہ درخواست ہے، پاکستان کی ریکویسٹ ہے دونوں ممالک کو، اگر دونوں طرف سے اس چیز کو تسلیم کیا جاتا ہے تو سفارتی سطح پر پاکستان کی ایک بڑی کامیابی ہے، جی اور یہ کامیابی نہ صرف پاکستان کی بلکہ خطے کے لیے امن و امان میں جو پاکستان کا کردار ہے وہ ایک بڑا اہم ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جی اس وقت سب سے زیادہ امپورٹنٹ عمل پاکستان کی سفارتکاری کے حوالے سے ہے۔ ہمیں امید بھی رکھنی چاہیے، دعا بھی کرنی چاہیے کہ یہ سفارتکاری کا جو عمل اس وقت ہے کہ وہ اگر آگے بڑھے دونوں طرف سے، اور جو اس وقت اٹیکس ہو رہے ہیں وہ رکیں، تو یہ ایک اچھی اور بہتر کامیابی کی جانب ہم بڑھ سکتے ہیں۔